बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लामिक बहन भाइयों, अगर आप अपनी ज़िंदगी बदलना चाहते हैं तो सूरह मोहम्मद की मन्नत मान लें। यकीन माने, जब से ये अमल किया है मेरी ज़िंदगी वाकई बदल गई है। मैंने बहुत सुना इसके बारे में, इसके फ़ायदे असरात सुनने को मिले, तो मैंने भी ये ठान लिया कि मैंने ये अमल लाजिम करना है, क्योंकि मेरी मुश्किलात भी ऐसी थी जिनका हल मुझे नामुमकिन लगता था, तो मैंने ये अमल किया। इट इज़ वेरी पावरफुल। आप अपनी ज़िंदगी में जो कुछ भी चाहते हैं ना, जस्ट स्टार्ट रिसाइटिंग सूरह मोहम्मद। I swear this वजीफा वर्क्स मैजिकली 100% in just 7 days for every हाजत। अगर आपकी कोई ऐसी हाजत है ना जो आपको लगता है कि वो कभी पूरी नहीं होगी, तो मुबारकबाद कबूल कीजिए, इट्स पॉसिबल नाउ। इनफैक्ट अगर मैं कहूँ कि सिर्फ 7 दिन में ही आपके यहाँ नामुमकिन हाजत मुमकिन होगी, तो क्या आप यकीन करेंगे? जी हाँ इस्लामिक बहन भाइयों, ये सच है। ये मेरा आजमाया हुआ अमल है, और जैसा कि इसके 100% रिजल्ट्स भी देखने को मिले हैं जो आज आपसे वो शेयर किए जा रहे हैं। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग कि जिस तरह मैंने पढ़ा, अब बिल्कुल वही तरीका आपको भी बताया जा रहा है। So if you really want to know, then please listen to the video till the end, क्योंकि जो अमल, जो वजीफा आपसे शेयर किया जा रहा है, ये कोई सुनी सुनाई बात नहीं है। एक आजमाया हुआ सच्चा तजुर्बा है। और ये वजीफा एक बहन ने अपनी जिंदगी के बहुत ही मुश्किल वक्त में किया। वो कहती हैं कि जिंदगी इतनी मुश्किल थी पहले कि ना कोई रास्ता नजर आ रहा था, ना उम्मीद की कोई किरण बाकी थी। तो इन्हीं मुश्किल हालात में एक वली अल्लाह से ये वजीफा मिला जो इल्म दीन से वाबस्ता थे। उन्होंने बड़े यकीन से कहा कि अगर दिल से सूरह मोहम्मद की मन्नत मान ली जाए तो अल्लाह ताला वो हाजत भी पूरी कर देता है जो इंसान को नामुमकिन लगती है। और ये भी कहा कि 7 दिन तक मुसलसल दिल से सूरह मोहम्मद पढ़ना, इंशाअल्लाह ताला तुम्हारी हाजत जरूर पूरी हो जाएगी। तो वो कहती हैं कि मैंने उसी वक्त नियत की और सूरह मोहम्मद की मन्नत मान ली, बताए हुए तरीके से पढ़ा, एंड बिलीव मी, मेरी वो हाजत दिनों में पूरी हो गई। और आपसे आज ये बात इसलिए शेयर की जा रही है कि शायद आप में से भी कोई ऐसा हो जो इसी तरह के दुख, परेशानी या बेबसी के आलम में हो जैसा कि मैं थी। तो जान लीजिए, अल्लाह के लिए कोई भी चीज़ नामुमकिन नहीं है, बेशक। और जब मैंने सूरह मोहम्मद को पढ़ना शुरू किया तो जैसे हालात बदलने लगे ना, नाकाबिले बयां हैं। वो रास्ते खुलने लगे जिनका तस्वुर भी नहीं था। तो मेरा यकीन तो मजीद पुख्ता हो गया। और मेरे वो बहन भाई जो बहुत सी अपनी परेशानियों में उलझे हुए हैं, आज वो जान ले कि ये जो सूरह मोहम्मद का अमल है ना, ये सिर्फ एक वजीफा नहीं है, ये एक रूहानी तोहफा है। ऐसा तोहफा जो दिल को सुकून भी देता है और जिंदगी को बदलने की ताकत भी रखता है। सुभान अल्लाह। तो देखिए इस्लामिक बहन भाइयों, हर मोमिन ये जानता है कि कुरान पाक जो है अफजल है, बेशक सरासर शिफा है, रहमतों से भरा हुआ है। और इसकी हर एक सूरह अपनी जगह फजाइल और बरक़ात में बेमिसाल है। मगर बात की जाए अगर सूरह मोहम्मद की, इसकी तासीर ही कुछ और है, क्योंकि ये सूरत तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम मुबारक से मंसूब है। और जब कोई बंदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में इस सूरत पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसकी मुश्किल को ऐसे मिटा देता है जैसे वो कभी थी ही नहीं। सुभान अल्लाह। यानी अल्लाह ताला अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहद बेमिसाल मोहब्बत फरमाता है, और फिर जो दिल इस मोहब्बत से जुड़ जाता है ना, उस पर फिर अल्लाह ताला की खास नजर करम हो जाती है। और अगर जिंदगी में किसी परेशानी ने आपको थका दिया है, दिल में कोई ख्वाहिश है जो पूरी नहीं हो रही, या कोई ऐसी बेचैनी है जिसकी वजह से समझ नहीं आती, तो एक बार सूरह मोहम्मद को जरूर आजमा कर देखिए। ये सूरत इंसान के लिए वाकई सहारा बन जाती है, ऐसी उम्मीद बन जाती है जिससे दिल को सुकून मिलता है कि अगर आप भी किसी मुश्किल में हैं, किसी हाजत या दुआ की कबूलियत चाहते हैं, तो इस अमल को दिल से जरूर कीजिएगा। इसकी डिटेल समझ लीजिए। ये कुरान पाक की वो मुबारक सूरह है जिसका नाम हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम मुबारक से मंसूब है। और ये सूरह कुरान पाक के 26वें पारे में मौजूद है, और ये कुरान की सूरह नंबर 47 है। और इसमें 38 मुबारक आयात हैं। और इस सूरत का असल पैगाम ईमान, सच्चाई और अल्लाह के रास्ते में कुर्बानी के जज्बे पर मुबनी है। और ये सूरत हमें ये सिखाती है कि जब इंसान दिल से अल्लाह पर भरोसा करता है ना, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में पड़ता है, तो अल्लाह ताला बंदे जो भी हाजत फिर इंसान की होती है ना, वो पूरी हो जाती है। सुभान अल्लाह। और इस मुतालिक उलमाए कराम भी फरमाते हैं कि जो शख्स सूरह मोहम्मद यकीन और मोहब्बत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ पढ़ लेता है, अल्लाह उसकी हर वो हाजत पूरी कर देता है जो वो बरसों से शिद्दत से चाह रहा होता है। सुभान अल्लाह, कितना मुबारक अमल है ना ये।
تو عمل کیسے کرنا ہے، کس طرح سے کرنا ہے، یہ ذرا جان لیجئے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، جمعرات کے دن سے یہ عمل شروع کرنا ہے، باوضو ہو کر یہ عمل کرنا ہے۔ بسم اللہ کی ایک تسبیح پڑھ لینی اور ساتھ ہی آپ نے درود پاک یعنی درود ابراہیمی شریف بھی پڑھ لینا ہے۔ کم سے کم آپ نے 100 مرتبہ اور زیادہ سے زیادہ آپ جتنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں، آپ نے درود ابراہیمی لازم پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے سورہ محمد کو پوری توجہ کے ساتھ، پورے یقین کے ساتھ دل سے پڑھنا ہے۔ اور جب آپ اس طریقے سے پڑھ لیں تو اینڈ میں بھی وہی عمل کرے جو سٹارٹ میں آپ نے لیا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا مانگیں، اور دعا ایسی مانگیں کہ آپ کے اٹھنے سے پہلے پہلے رب کریم آپ کے حق میں وہ قبول فرمائیں۔ اصل یقین، اصل توجہ، اصل محنت ہی یہی ہے کہ آپ دعا کس طرح سے مانگتے ہیں۔ اگر تو آپ کی دعا میں خلوص شامل نہیں ہے، توجہ شامل نہیں ہے، محبت شامل نہیں ہے، یقین شامل نہیں ہے، تو وہ کس طرح پھر پوری ہوگی؟ آپ نے جس خلوص سے، آپ نے جس محبت سے، آپ نے جس یقین سے یہ عمل کیا ہے نا، سیم اسی طریقے سے آپ نے دعا بھی مانگی، یعنی جو شدت آپ کی اس عمل کے دوران تھی وہی شدت قائم رہنی چاہیے دعا میں بھی۔ یہ نہ ہو کہ آپ یہ عمل کرتے تھک جائیں اور پھر دعا ایسی مانگے کہ قبول ہی نہ ہو۔ نہیں، ایسے نہیں کرنا آپ نے دعا اس طریقے سے مانگنی ہے کہ رب کریم آپ کے حق میں وہ دعا قبول لازمی کریں۔ اس طرح سے دعا مانگے، عاجزی سے مانگے، شدت سے مانگے، توجہ سے مانگے، محبت سے مانگے، اور ایسے یقین کے ساتھ مانگے قبول و مقبول ہو جائے۔ رب کریم آپ کے حق میں ہر وہ چیز لکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے نصیب میں ہر وہ چیز لکھتے ہیں جس کے آپ خواہشمند ہیں، جسے آپ پانا چاہتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی کے حالات بدلنے لگیں گے، مشکلات ختم ہو جائیں گی، آپ کو سکون ملے گا جب آپ اس طرح سے عمل کریں گے اور اس طرح سے دعا مانگیں گے جس طرح سے آپ کو بتایا جا رہا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ہر دعا ضرور قبول ہوگی۔ اور یہ ایک بات جو ہے دل میں بٹھا لیں، ذہن میں بٹھا لیں کہ سورہ محمد کی تلاوت کو آپ نے اپنا معمول بنانا بہت ضروری ہے آپ کے لیے۔ آپ چاہیں تو یہ عمل جمعرات سے شروع کریں، یا پھر جمعہ سے، یا پھر جس دن نیت کر لینا پھر اس دن ضرور پڑھیں۔ اور صرف 7 دن کا یہ عمل ہے، روزانہ محبت اور یقین کے ساتھ سورہ محمد پڑھ لینی ہے۔ نیت آپ کی صاف ہونی چاہیے اور پاک ہونی چاہیے، تو اللہ تعالیٰ 7 دن پورے ہونے سے پہلے ہی آپ کی مراد جو ہے وہ پوری فرما دیتا ہے، کیونکہ جب بندہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اللہ تعالیٰ سے یقین کے ساتھ مانگتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ خود راستے آسان کر دیتا ہے، مشکلات دور کر دیتا ہے۔ تو بس پورے دل سے پڑھیے، یقین سے پڑھیے، دعا مانگے اس طرح کہ آپ کے حق میں ضرور پوری ہو، اور یقین رکھ کر یہ عمل کریں۔ یقین بھی ایسا ہونا چاہیے کہ میرا رب نوازے گا، مجھے دے گا اور میرا سہارا بنے گا، میری مشکل آسان فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ دل سے دعا ہے رب کریم سے کہ اللہ تعالیٰ ہر انسان کی مشکلات دور فرمائے، اور جتنے بھی مخلص دل ہیں اللہ تعالیٰ ان تمام مخلص دلوں کو، مخلص انسانوں کو ڈھیروں ڈھیر کامیابیوں سے نوازے، آمین یا رب العالمین۔ جتنے بھی مخلص دل اور جتنے بھی مخلص لوگ اس وقت مجھے سن رہے ہیں یا میری اس دعا میں شریک ہیں، تو اللہ کریم سے خصوصی دعا ہے کہ رب کریم سب پر اپنی خاص نظر کرم فرمائے۔ اللہ کریم آپ سب کی تمام تر حاجتوں کو پورا فرمائے، اور آپ کے دل میں جو بھی اس وقت دعا ہے، خواہش ہے، حاجت ہے، وہ آپ کی ضرور پوری ہو، آمین یا رب العالمین۔ اس دعا پر دل سے آمین کہنا تو بنتا ہے، دل سے آمین ضرور کہیے۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔